मसीह खुदाउन के पाक जलाली और मुकद्दस नाम में मैं खुदा का खादम पास्टर शहजाद आज के कलाम खुदा के सेशन में फिर से आपको खुशामदीद कहता हूँ और गुजारिश करता हूँ कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो बराए करम इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि हर एक नए आने वाली कलाम खुदा के मुताबिक वीडियो आपको मिले और आपकी भी तरक्की हो और आप भी जान सकें। और इस कलाम को ज़रूर आगे दूसरों के साथ भी शेयर करें ताकि खुदा का कलाम फैले और खुदा के लोग रोज़ बरोज़ बरकत पाते चलें। आज हम जिस बात पर गौर करने को हैं वो मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील उसका 24वां बाब हम उस पर गौर करेंगे। मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील उसका 24वां बाब और उसकी 12वीं आयत पर गौर करेंगे तो यहाँ लिखा है, और बेदीनी के बढ़ जाने से बहुतेरों की मोहब्बत ठंडी पड़ जाएगी, मगर जो आखिर तक बर्दाश्त करेगा वो निजात पाएगा। मेरे अजीजों, कलाम मुक़द्दस को जब हम बगौर मुतालिया करें तो हमें बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलती हैं और आज हम यही सीखेंगे कि कलाम मुक़द्दस में से यीशु मसीह के आने की वो आखिरी निशानियां जो हैं वो क्या होंगी और कैसे यीशु मसीह ने इस बात का जवाब दिया जो जवाब उनसे तलब किया गया था कि आप बताइए कि आपके आने की आखिरी जो निशानियां हैं वो क्या होंगी। और जब 24वें बाब की पहली आयत से शुरू करें तो वहाँ लिखा है, यीशु हैकल से निकल कर जा रहा था कि उसके शागिर्दों ने उसके शागिर्द उसके पास आए ताकि उसे हैकल की इमारत दिखाएं। उसने जवाब में उनसे कहा, क्या तुम इन सब चीज़ों को नहीं देखते? मैं तुमसे सच कहता हूँ कि यहाँ किसी पत्थर पर पत्थर बाकी न रहेगा जो गिराया न जाए। जब वो जैतून के पहाड़ पर बैठा था तो उसके शागिर्दों ने अलग उसके पास आकर कहा, हमको बता कि ये बातें कब होंगी और तेरे आने और दुनिया के आखिर होने का क्या निशान होगा। ये निशान मांगना यूनानियों में एक बड़ी जबरदस्त रवायत थी कि वो हर चीज की जो है निशानी को मांगते थे, वो निशान चाहते थे कि इसकी निशान क्या होगा, इसकी गारंटी क्या होगी, इसका निशान क्या होगा, इसके लिए जो है वो क्या जो है इसकी तशबीह होगी। इस तरह के बहुत सारे सवाल। लेकिन हम सिर्फ बेदीनी पर रहेंगे कि बेदीनी के बढ़ जाने से बहुतेरों की मोहब्बत ठंडी पड़ जाएगी। और जब हम गौर करें तो यहाँ 4 शागिर्द बैठे हुए थे यीशु मसीह के साथ, पहला पतरस, फिर दूसरा याकूब, फिर इंद्रियास और फिर यूहन्ना, जिन्होंने ये वहाँ सवाल किया कि तेरे आने और आखिर होने की निशानियां क्या होंगी या क्या निशान होगा। और जब बेदीनी को हम जो है वो डिस्क्राइब करें, बेदीनी की जब हम डेफिनेशन को देखें, उसकी मुराद को लें, तो बेदीनी से मुराद बददियानती, बदनीयती, दगाबाजी, मक्कारी, झूठ और इस तरह के और जो भी अल्फाज आप इसके लिए तलाश कर सकते। लेकिन बेदीनी अपने अकीदे से मुनहरिफ हो जाना, अपने दीन को छोड़ देना, अपने दीन के मुखालिफ काम शुरू कर देना, दीन की तालीम के खिलाफ मुखालिफ काम शुरू कर देना, मजहबी अकायद की इनकारी हो जाना, जो मजहबी अकायद हों, अकीदे हों, उनके भी इनकारी हो जाना, ये भी बेदीनी के जुमरे में आता है। अपने ईमान के खिलाफ हो जाना, जो ईमान आपको बख्शा गया उसके खिलाफ हो जाना, ये भी बेदीनी के जिम्रे में आता है। और फिर गैर माबूदों के लिए अपने ईमान का तसर्रुफ करना, अपने ईमान को इस्तेमाल करना। आप अपने ईमान को किसके लिए इस्तेमाल करते हैं? जिंदा खुदा के लिए या किसी बुत माबूद के लिए? तो अगर तो आप जिंदा खुदा के लिए इस्तेमाल करते हैं तो वो आपके लिए दीनदारी है, वो खुदा की खुशनुदी है, खुदा की नज़र में आप मकबूल हैं। लेकिन जो लोग खुदा की नज़र में मकबूल नहीं है वो बेदीनी में साथ अपनी जिंदगी को जो है वो लेकर चलते हैं। और फिर खुदा की नाफरमानी, खुदा के हुक्मों को ना मानना। और अगर हम सिंपल सी बात को करें बाइबल की रूह से, तो अपने मसीह की तालीम से दूर हो जाना, मसीह की तालीम को छोड़ देना, उसके कामों बातों को छोड़ देना,
یہ ظاہر کرتی ہے بے دینی کو، یہ ظاہر کرتی ہے جو ہے کہ شخص بے دین ہو چکا ہے، اپنے عقیدوں سے اپنے عقائد سے منحرف ہو چکا ہے، اور اپنے نصب العین کو چھوڑ دینا، اپنے نصب العین کو چھوڑ دینا، یہ بھی بے دینی کی ہی ایک مثال ہمیں ملتی ہے۔ لیکن جب ہم مختلف مترجم جو بائبل کا ترجمہ کرنے والے ہیں، جب ہم مختلف ترجموں کو دیکھیں تو ہمیں یہ آیت میں سب ایک جیسے ہی کاموں پر متفق نظر آتے ہیں۔ ایک جگہ لکھا ہے کہ بدکاری بڑھ جائے گی، دوسری جگہ لکھا ہے ہر جگہ گناہ بے چین ہوگا، پھر ایک اور جو ہے ٹرانسلیشن میں لکھا ہے کہ شرارت میں اضافہ ہوگا، اور ایک اور جگہ لکھا ہے کہ لا قانونیت بہت زیادہ بڑھ جائے گی بے دینی کے بڑھ جانے سے۔ بے دینی کا جو ترجمہ کیا گیا ہے وہ کہیں بدکاری، کہیں گناہ کا بے چین ہونا، کہیں شرارت میں اضافہ ہونا، اور کہیں لا قانونیت ہونا۔ لیکن جب زمانے قدیم میں ہم دیکھیں تو ایک واقعہ ہمیں خروج کی کتاب 32واں باب اور اس کی 7ویں آیت میں ملتا ہے کہ جب موسیٰ خدا کے پاس خدا کی شریعت کو احکام عشرہ لینے کے لیے، 10 احکام لینے کے لیے جو خدا نے موسیٰ کو دیے، وہ احکام لینے کے لیے خدا کے پاس اس پہاڑ پر پہنچا، تو پیچھے لوگوں نے کیا کام کیا کہ جب موسیٰ کو وہاں دیر لگی تو انہوں نے سوچا کہ اب تک تو موسیٰ وہ کیسے جیتا ہوگا، کہاں سوتا ہوگا، کیا کھاتا ہوگا، کیا پیتا ہوگا، 40 دن گزر گئے ہیں، کیا کرتا ہوگا، تو وہ مر گیا ہوگا۔ لیکن انہوں نے کیا کیا کہ ہارون سے کہا جو سونا ہم مصر میں سے لے آئے ہیں، جو سونا ہم مصر کے لوگوں سے لے آئے ہیں، تو یہ سونا رکھ، اس سونے کو ڈھال اور ہمارے لیے ایک سنہری بچڑا بنا دے تاکہ ہم جو ہے اس کی عید کریں، ہم اس کی عبادت کریں، ہم اس کی پرستش کریں۔ یہ آپ کو واقعہ خروج 32ویں باب میں ملے گا، اور 7ویں آیت سے یہ شروع ہوتا ہے، پہلی آیت سے تقریباً شروع ہو جاتا ہے، اور وہاں ملتا ہے کہ خدا نے موسیٰ سے ایک بات کہی۔ اب ہوا کیا؟ خدا پرانے عہد میں ہر وقت بنی اسرائیل کو ایک بات سمجھاتا رہا کہ تمہارا خدا میں، تم کسی اور خدا کی طرف نہ جانا، تم کسی اور خدا کو نہ جاننا، تم کسی اور خدا کو نہ ماننا، تمہیں مصر غلامی کے گھر سے نکال کر میں لے کر آیا ہوں، میں تمہیں بچانے والا ہوں، میں نے تمہاری حفاظت کی ہے، میں نے تمہیں جانا ہے، میں نے تمہارے لیے بڑے بڑے کام کیے ہیں، میں نے سمندروں کے سینے کو چیرا ہے، میں نے پانیوں کو چیرا ہے، میں نے خشک چٹانوں کو آبشاریں بنائی ہیں، میں نے بڑے بڑے معجزے کیے ہیں، میں نے ابلیس کے پجاریوں، شیطان کے پجاریوں کو ہرا دیا ہے، میں نے تمہارے لیے لیڈر کو اس وقت بچایا جب ہر بچے کو مارا جا رہا تھا۔ ہر طرح سے خدا نے بنی اسرائیل کو سمجھایا، لیکن وہ ہر دفعہ منحرف ہو گئے، وہ ہر دفعہ خدا کو چھوڑ دیتے ہیں۔ اور یہاں بھی خدا موسیٰ سے گلہ کرتا ہے کہ یہ سب کام چھوڑ، پہلے جا اپنی قوم کو دیکھ۔ لکھا ہے 7ویں آیت میں، تب خدا نے موسیٰ کو کہا کہ نیچے جا، کیونکہ تیرے لوگ جن کو تم مصر سے نکال لایا ہے بگڑ گئے ہیں، وہ اس راہ سے جس کا میں نے ان کو حکم دیا تھا بہت جلد مڑ گئے ہیں۔ خدا نے جو نصب العین دیا، خدا نے جو ایک بارڈر لائن ان کو دی، خدا نے جو ایک بات انہیں سمجھائی، خدا نے جو احکام دیے، خدا نے جو چیزیں ان کو بتائی تھی، وہ اس پر نہیں چلے، جلد اپنے ایمان کو چھوڑ کر بھول گئے اور اپنے ایمان کے مترادف کام کرنے لگے۔ اور وہاں لکھا ہے کہ انہوں نے اس بچڑے کی جو ہے وہ عید بھی کی، اس کی پوجا بھی کی، اور جو ہے وہ اس کو ماننا بھی شروع ہو چکے۔ تو میرے عزیزو، یہ بے دینی کا عنصر، خدا کو چھوڑ دینے کا عنصر، خدا سے منحرف ہونے کا عنصر زمانے قدیم سے چلتا آ رہا ہے۔ لیکن یسوع مسیح نے کہا جب میں آؤں گا تو شیطان اپنا پورا زور کر چکا ہوگا، وہ عروج پر ہوگا، اور یہ بڑے بھید کی بات ہے جب شیطان اپنا پورا اختیار، اپنا پورا جو ہے وہ کام اس دنیا کے اندر کر رہا ہوگا، اس وقت یسوع مسیح آئیں گے
शैतान को मारेंगे, शैतान को शिकस्त देंगे, अबलीस को शिकस्त देंगे, उन्हें उसे बांधेंगे, उसे अपने पांव तले कुचलेंगे, और मौत और वो पुराना जो दुश्मन है और मौत है और अबलीस है, वो आग की गंधक की झील में डाला जाएगा। यीशु मसीह उस वक्त आएगा जब अबलीस अपना पूरा काम कर चुका होगा, बेदीनी अरूज पर होगी, हर जगह गुनाह बेचैन होगा, हर जगह लाकानूनियत होगी, हर जगह खुदा के हुक्मों को जो है वो बिला तातुल तोड़ा जाएगा। वो शरीयत को, खुदा की बातों को, खुदा के कामों को, खुदा के लॉस को जो है वो नहीं मानेंगे, और ऐसे लोग वो दुनिया के अंदर से खरीदेगा। लेकिन यीशु मसीह ने कहा अपने लोगों को, अपने बंदों को आखिर तक बर्दाश्त करना, मौत को भी बर्दाश्त करना, मुसीबतों को बर्दाश्त करना, आसानियों को बर्दाश्त करना, अपनी जिंदगी में रहते हुए, मसीह जिंदगी में रहते हुए हमेशा की जिंदगी को पाने के लिए हर मुश्किल परेशानी, हर दुख, हर तकलीफ, हर जहां तुम्हें ठुकराया जाए, जहां तुम्हें जो है वो डिग्रेड किया जाए, उन सब बातों को बर्दाश्त करना, क्योंकि उस वक्त ऐसा होगा कि तुम बचाए जा रहे होगे। तुम उसके हमलों से, जब वो हमला करने से बाज नहीं आएगा, और जब तुम बर्दाश्त करोगे, बेदीनी हर जगह होगी, लेकिन तुम दीनदारी की, ईमानदारी की एक पुरफसल जिंदगी गुजार रहे होगे, तो हमेशा की जिंदगी का ताज भी तुम ही को मिलेगा। और फिर एक वाक्य हमें और मिलता है, जब दूसरा पतरस दूसरा बाब 6 आयत पढ़े तो वहां लिखा, और सदूम और अमूरा के शहरों को खाके सयाह कर दिया और इन्हें हलाकत की सजा दी, और आइंदा जमाने के बेदीनों के लिए चाय इबरत बना दिया। सदूम और अमूरा को खुदा ने जिस तरह से मारा, सदूम और अमूरा पर जिस तरह से आग बरसी, सदूम और अमूरा को जिस तरह से गर्क किया, इसका जो वाक्य है पैदाइश की किताब 19वां बाब और 22 से 26वीं आयत को जब हम पढ़ते हैं, तो हमें ये वाक्य मिलता है कि वहां खुदा ने क्या किया। मेरे अजीजों, फिर इस बेदीनी का मंबा, इस बेदीनी को पैदा करने वाला जो है, वो सदियों पहले, हजारों साल पहले उसने एक नाफरमानी की। और नाफरमानी किसने की? इस बेदीनी को पैदा करने वाला, इस बेदीनी को जो है वो दुनिया में लाने वाला एक शख्स और है। जब बेदीनी बढ़ जाएगी, मोहब्बत खत्म हो जाएगी, मोहब्बत का फुकदान होगा, और फुकदान का मतलब खात्मा हो जाना, कम हो जाना, जो कम कर देना, और किसी चीज का ना होना, किल्लत में आ जाना, इसे कहते हैं फुकदान। और उस दौर में मोहब्बत का बहुत ज्यादा फुकदान होगा, और रूह के फलों में पहला फल मोहब्बत है। हालेलुया। खुदा के लोगों के लिए मोहब्बत रूह का फल है, लेकिन शैतान सबसे पहले क्या लिखा है कि मोहब्बत के फुकदान को लाएगा, बेदीनी को लाएगा, नफरत को लाएगा, लड़ाई झगड़े फसाद बिदात होंगी। और आज भी बहुत सारे मसीही जो अपने आप को खादम कहते हैं, वो बिदअतों के ताबे हैं। अपनी मन घड़त कहानियां निकाल कर, मन घड़त तशरीहात वो कर रही हैं। और फिर आगे जब हम पढ़े, शॉर्ट में चलूंगा, हिजकिय्याह की किताब 28वां बाब 12 से 19वीं आयत में पढ़े तो हमें वहां जिक्र मिलता है कि खुदा ने एक शख्स को बनाया जो खातमुल कमाल था, वो खुरमनसूख रूबी था, वो आतशी पत्थरों में रहता था, वो उस आग में रहता था जो खुदा के साथ चलती। लेकिन उसने क्या किया? ये साया 14 बाब 14वीं आयत में लिखा है, उस लूसीफर ने अपने दिल में ये ख्याल किया कि मैं अपना तख्त खुदा से भी ऊंचा बनाऊंगा, खुदा से भी ऊंचा। वहां से उसने इस बेदीनी का, वहां से वो खुदा के हुक्मों का मुनहरिफ हुआ, वहां से वो खुदा के उस फजल से निकल चुका है, खुदा के उस रहम उस तरस से निकल चुका है।
میں سمجھتا ہوں خدا کو مبارک کہنا، اس کی ستائش کرنا اور ہر وقت اپنی زبان سے اس کا اقرار کرنا، قدوس قدوس قدوس، یہ سب سے بڑا رحم ہے ہر ذات کے اوپر۔ اور پھر جب یسایہ 14 باب 12 سے 16 آیت پڑھیں تو وہاں بھی ہمیں کچھ ایسا ہی ذکر ملتا ہے۔ اور یہودا پہلا باب 6 آیت لکھا، جن فرشتوں نے اپنی حکومت کو قائم نہ رکھا بلکہ اپنے خاص مقام کو چھوڑ دیا اور ان کو دائمی قید میں تاریکی کے اندر روز عظیم کی عدالت تک رکھا ہے۔ یہ تو نہیں بچیں گے، جنہوں نے بے دینی اس دنیا میں پیدا کی جو لے کر آئے، یہ تو نہیں بچیں گے، لیکن جو اس بے دینی کے تابع ہوں گے، جو بے دینی کے کام کریں گے، جو خدا سے ہٹ جائیں گے، جو خدا کو بھول جائیں گے، جو خدا کے انکاری ہوں گے، وہ سب مارے جائیں گے۔ اور وہ سب خداوند کی حضوری سے جس طرح ابلیس نکالا گیا ہے وہ بھی نکال دیے جائیں گے۔ میرے عزیزو، لمحہ فکریہ یہ ہے کہ ہم کہیں ان بے دینوں کی لسٹ میں نہ آ جائیں۔ ہمیں اپنے ایمان کا تحفظ کرنا ہے، ہم نے اپنے ایمان کے ساتھ جینا ہے، ہم نے اپنے ایمان کے ساتھ جو ہے اپنی زندگی کو گزارنا ہے۔ اور میرے عزیزو، غلطیوں 5 باب 19 آیت کو جب ہم پڑھیں تو بڑی خوبصورت باتیں ہمیں بچاؤ کے لیے ملتی ہیں کہ ہم نے کس طرح سے بچنا ہے۔ غلطیوں کے نام کا اس کا 5واں باب اور اس کی 19ویں آیت لکھا ہے، اب جسم کے کام تو ظاہر ہے، یعنی حرام کاری۔ پہلی بات، جب بے دینی عروج پر ہوگی تو حرام کاری بھی ہے، بدنی کام جو حرام کاری ہے وہ بھی عروج پر ہوگی، ناپاکی ہوگی، شہوت پرستی ہوگی، بت پرستی ہوگی، جادوگری ہوگی، عداوتیں ہوں گی، جھگڑا ہوگا، حسد، غصہ، تفرقے، جدائیاں، بدعتیں، بغض، نشہ بازی، ناچ رنگ اور ان کی مانند۔ ان کی بابت تمہیں پہلے سے کہہ دیتا ہوں، جیسا کہ پیشتر جتلا چکا ہوں، ایسے کام کرنے والے خدا کی بادشاہی کے وارث نہ ہوں گے۔ اور جب 24ویں باب کے اگلے بند کو ہم نے پڑھا تو وہاں لکھا ہے، جو آخر تک برداشت کرے گا وہی زندگی کا تاج پائے گا، جو آخر تک برداشت کرے گا۔ اور پھر جب ہم تیموتھیوس کے نام خط جب ہم پڑھتے ہیں، اس کا 2 تیموتھیوس 3 باب پہلی آیت میں لکھا ہے، لیکن یہ جان رکھ کے اخیر زمانہ میں برے دن آئیں گے، کیونکہ آدمی خود غرض، زر دوست، شیخی باز، مغرور، بدگو، ماں باپ کے نافرمان، شکر ناشکر، ناپاک، طبعی محبت سے خالی، سنگ دل، تہمت لگانے والے، بے عزت، تند مزاج، نیکی کے دشمن، دغا باز، ڈھیٹ، گھمنڈ کرنے والے، خدا کی نسبت عیش و عشرت کو زیادہ دوست رکھنے والے ہوں گے۔ وہ دینداری کی وضاحت تو رکھیں گے مگر اس کے اثر کو قبول نہ کریں گے۔ بے دینی کے بڑھ جانے سے وہ دینداری کی وضاحت تو رکھیں گے لیکن اس کے اثر کو قبول نہ کریں گے۔ دعا کیجئے عزیزو، جب خداوند یسوع مسیح آنے والا ہو اور وقت بہت نزدیک ہے۔ ہر دفعہ اس بات کی منادی کی جاتی ہے، وقت نزدیک ہے، جسم کے کاموں پر غالب آنا ہے، بے دینی پر غالب آنا ہے۔ وہ ایک ہی طریقہ ہے، خدا کے روح کو اپنی زندگی میں آنے کے لیے ویلکم کیجیے، خدا کے روح کو اپنی زندگی میں آنے کے لیے اسے خوش آمدید کیجیے۔ وہی آخر تک برداشت کرنے کی طاقت اور قوت دے گا۔ خدا مجھے اور آپ کو ہمیشہ کی زندگی تاج پانے کا شرف حاصل دے۔ خدا ہمیشہ کی زندگی کا تاج ہمیں دے اور ہم اس تاج کے ساتھ خدا باپ، بیٹے اور روح القدس کی قدرت کے ساتھ جینے والے ہوں۔ کلام مقدس کے وسیلہ سے خدا آپ کو